काबिल ने अपने भाई हाबिल का कत्ल क्यों किया? उसे किसने बताया कि कत्ल इस तरह से होता है? अपने भाई की लाश को एक वक्त तक कंधे पर उठाए क्यों फिरता रहा? फिर उसे कैसे पता चला कि इस लाश को ज़मीन में दफनाना है? आदम अलैहिस्सलाम हाबिल के गम में कितने साल तक रोते रहे? आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में जानने की कोशिश करेंगे। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर तशरीफ़ लाए तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान के इलाके सरनदीप के पहाड़ पर उतरे और हज़रत हव्वा जद्दा में। आप अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल होने के बाद दोनों की मुलाकात अराफात के मकाम पर हुई। दोनों ने एक दूसरे को पहचाना, इसीलिए उस मैदान को अराफात कहते हैं। हज़रत हव्वा 20 या 40 मरतबा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हामिला हुई। हर हमल में 2-2 बच्चे पैदा हुए, एक लड़का और एक लड़की। एक हमल के बच्चे का दूसरे हमल के बच्चों से ऐसा हुक्म था जैसा कि मुख्तलिफ माँ बाप के बच्चों का होता है। पहले हमल के बच्चों का दूसरे हमल के बच्ची से निकाह होता और इसी तरह दूसरे हमल के लड़के का पहले हमल की लड़की से निकाह होता। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की सुलभी औलाद से काबिल और हाबिल थे। काबिल बड़ा था और हाबिल छोटा था। काबिल खेती बाड़ी करता था और हाबिल बकरियां चराता था। काबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का नाम अकलीमा था, जो बहुत ज़्यादा हसीन व जमील थी, और हाबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की लिबवा खूबसूरती में कुछ कम थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत के कानून के मुताबिक काबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का निकाह हाबिल से और हाबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का निकाह काबिल से होना था, लेकिन काबिल ने ऐसा करने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि मेरे साथ पैदा होने वाली लड़की का निकाह मेरे साथ ही होगा। जब काबिल ने जिद और हट दर्मी शुरू कर दी तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम दोनों अल्लाह की राह में कोई ना कोई चीज़ पेश करो, जो सच्चा होगा उसकी नियाज में सदका कबूल हो जाएगा, और जो झूठा होगा उसकी तरफ से पेश किया गया सदका कबूल नहीं होगा। उस वक्त कबूलियत की यह अलामत थी कि जिसका सदका कबूल हो जाता उसे कुदरती तौर पर आने वाली आग खा जाती, और जो कबूल नहीं होता था उसे आग नहीं खाती थी। काबिल ने एक अंबार गंदुम का और हाबिल ने एक बकरी या दुम्बा रब तआला की राह में पेश किया। दोनों ने यह कहकर न्याज पेश की कि ए अल्लाह, जो अकलीमा का ज़्यादा हकदार है तो उसकी कुर्बानी कबूल फरमा। आसमानी आग ने हाबिल के सदक़े को खाकर कबूलियत बख्श दी और काबिल के सदक़े को आग ने न खाकर रद्द कर दिया। काबिल के दिल में हसद, बुग़्ज़ व इनाद भड़क उठा। उसने हाबिल को कत्ल करने की धमकी दे दी। अल्लाह ताला ने इस वाक़ये को इस तरह से जिक्र फरमा और इन्हें पढ़कर सुनाओ आदम के बेटों की सच्ची खबर। जब दोनों ने एक नियाज पेश की तो एक की कबूल हुई। बोला, कसम है मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। हाबिल ने कहा, अल्लाह उसी से कबूल करता है जिसे डर है। बेशक अगर तू अपना हाथ मुझ पर बढ़ाएगा कि मुझे कत्ल करे, तो मैं अपना हाथ तुझ पर न बढ़ाऊंगा कि तुझे कत्ल करूं। मैं अल्लाह से डरता हूं जो मालिक है सारे जहान का। मैं तो यही चाहता हूं कि मेरा और तेरा गुनाह दोनों ही तेरे पल्ले पड़े और तू दोज़खी हो जाए, और बेइंसाफों की यही सज़ा है। उस वक्त आदम अलैहिस्सलाम मक्का मुकर्रमा गए हुए थे। काबिल ने यही वक्त अपने काम को अंजाम देने के लिए बेहतर समझा, लेकिन वो ये बात नहीं जानता था कि कत्ल कैसे करना है। क्योंकि रुए ज़मीन पर यह पहला कत्ल था, तो शैतान ने उसके सामने एक परिंदे का सर पत्थर पर रखकर दूसरे पत्थर से फोड़ दिया। काबिल को पता चल गया कि कत्ल इस तरह से करना है। हाबिल चूंकि बकरियां चराता था, एक दिन दरख्त के नीचे सोया हुआ था। काबिल ने उसके सर पर पत्थर मारकर उसे कत्ल कर दिया। उस वक्त हाबिल की उम्र सिर्फ 20 साल की थी। इब्लीस लईन ने जब देखा कि काबिल ने हाबिल को कुचल डाला तो यह मलऊन दौड़ता हुआ हज़रत हव्वा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आया और कहा कि काबिल ने हाबिल को कत्ल कर दिया। हज़रत हव्वा ने पूछा, कत्ल क्या होता है? उसने कहा, अब वह न तो खाता है और न ही पीता है और न ही बोलता है और न ही चलता है। जब काबिल ने हाबिल को कत्ल कर दिया
تو اس وقت اس کی عقل زائل ہو گئی، دل میں سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو گئی۔ قتل کرنے سے پہلے اس کا رنگ سفید تھا اور قتل کرنے کے بعد اس کا تمام جسم کالا ہو گیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام نے زیارت حرم سے واپسی کی تو آپ کے تمام بیٹے استقبال کے لیے حاضر ہوئے، مگر حابل نہ آیا۔ آپ نے حابل کو نہ پا کر جستجو کی، مگر اس کا کہیں پتہ نہ چلا۔ آپ 7 دن رات صحرا میں حابل کی تلاش فرماتے رہے۔ 8ویں رات کو آپ نے خواب دیکھا کہ حابل کھڑا پکار رہا ہے، یا ابتہ الغیاث۔ آپ گھبرا کر چونک پڑے اور ایک چینخ مار کر بے ہوش ہو گئے۔ جب ہوش آیا تو روح الامین یعنی کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا کہ آپ تشریف فرما ہے۔ آپ نے بےتابی سے فرمایا، جبرائیل، حابل کی کیفیت سے کچھ واقف ہو؟ میں ابھی خواب میں بے حال مظلوم بے چارہ دیکھ چکا ہوں اور وہ فریاد رسی چاہتا ہے۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ قابل نے حابل کو قتل کر دیا ہے اور وہ اسی وجہ سے فریاد کرتا ہے، مگر اس وقت سے اب تک اس کی کوئی فریاد کو نہ پہنچا اور وہ اسی طرح فریاد کرتا ہوا روز قیامت کو اٹھے گا۔ آدم علیہ السلام جبرائیل علیہ السلام کو ساتھ لے کر حابیل کی قبر پر پہنچے اور اس قدر غم میں آنسو بہائے کہ آسمان کے ملائکہ کے دل دہل گئے۔ آپ نے قابل سے فرمایا کہ تو نے اپنے بھائی حابیل کا قتل کر دیا ہے اور اسی لیے تیرا جسم سیاہ ہو چکا ہے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بھی ظلماً قتل ہوگا اس کے قتل کا عذاب آدم علیہ السلام کے بیٹے پر بھی ہوگا، کیونکہ سب سے پہلے اسی نے قتل کی شروعات کی۔ حضرت آدم علیہ السلام بیٹے کے قتل پر اتنے زیادہ غمزدہ ہوئے کہ 100 سال تک آپ مسکرائے نہیں اور 40 برس تک حابیل کے غم میں روتے رہے۔ قابیل نے جب حابیل کو قتل کر دیا تو اب یہ نہیں جانتا تھا کہ لاش کا کیا کریں۔ اسی طرح چھوڑ دینے پر اسے خطرہ تھا کہ درندے کھا جائیں گے، تو وہ اپنے بھائی کی لاش کو بوری میں ڈال کر پھرتا رہا، یہاں تک کہ جب لاش بدبودار ہو گئی اسے چھپانے کا کوئی طریقہ معلوم نہیں ہو رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے 2 کوے بھیجے، وہ دونوں آپس میں لڑے، ایک نے دوسرے کو قتل کر دیا اور اپنی چونچ و پنجے سے زمین کو کریدا اور مردے کوے کی لاش کو اس گڈھے میں ڈال کر اوپر سے مٹی ڈال دی۔ اس سے حابیل کو پتہ چل گیا کہ مجھے ایسا ہی کرنا ہے اور وہ بہت پشیمان ہوا کہ ہائے خرابی، میں اس کوے جیسا بھی نہ ہو سکا کہ اپنے بھائی کی لاش چھپاتا۔ دنیا میں اس کی سزا یہ ہوئی کہ حضرت مجاہد کا قول ہے کہ قابل کے ایک پیر کی پنڈلی کو ران سے لٹکا دیا گیا اور اس کا منہ سورج کی طرف کر دیا گیا ہے کہ سورج کے گھومنے کے ساتھ ساتھ گھومتا رہتا ہے۔ سردیوں اور گرمیوں میں آگ اور برف کے گڑھے میں وہ عذاب دیا جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ سے مروی ہے کہ آخرت میں اس قتل کی گنونی حرکت سے تمام عذاب جہنم کا آدھا حصہ اس کے لیے ہے، اور سب سے بڑا عذاب یہ ہے کہ زمین کے ہر قتل کا حصہ اس کے ذمے ہے، اور اسی طرح اس کا ٹھکانہ دوزخ بن گیا اور وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو گیا۔ قابیل کو اسی کے بیٹے نے جو کہ اندھا تھا مار مار کر ہلاک کر دیا۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ہمارے چینل پر بہت ہی کم سبسکرائبر ہیں، آپ کے سپورٹ کی ہمیں بہت ہی زیادہ ضرورت ہے۔ السلام علیکم دوستو۔